अस्सलाम वालेकुम, ज़ुबैर तनवीर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये ब्लॉग आप ज़रूर देखिएगा। इसके अंदर मैं अपने पुराने एरिया में गया हूँ और ख़ास तौर पे ये सोशल वालों के लिए है जो मेरे ओवरसीज़ सोशल में रिलेटिव रहते हैं और जो मेरे रिश्तेदार हैं, सोशल की फैमिली है। ये ब्लॉग उनके लिए बहुत अच्छा होगा। यहाँ पे सारी सोशल सिक्योरिटी से पुरानी यादें जुड़ी हुई हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोग मिले जो कि बचपन में हमारे साथ थे और आज भी हमारे साथ हैं। उन्होंने जिस तरीके से हौसला अफजाई करी है मेरी वहाँ पर जाने के बाद और एक जो मुझे प्रोटोकॉल दिया है, तो ज़रूर देखिएगा आप लोग ये ब्लॉग और आपको बहुत मज़ा आने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, ह्यूमैनिटी एरा से असद अनवार आज आपके साथ मुखातिब हूँ। आज 26वें इफ्तार दस्तरखान के तमाम मामलात कंप्लीट करके अब हम जिस जगह पर जा रहे हैं वहाँ ज़ुबैर भाई का बचपन गुजरा है। लांडी सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल में हम लोग जा रहे हैं। वहाँ पर मस्जिद में आज ख़त्म कुरान है, जिसकी खुशी में हम लोगों ने ह्यूमैनिटी एरा की तरफ से बिरयानी का इंतज़ाम किया है। बाकी जो तमाम मामलात होंगे वो आपको ज़ुबैर भाई और तैमूर भाई जो वहाँ जिनका बचपन गुजरा है उन्हीं की ज़बानी सुनाएंगे। सुना है नूर की बरसात होती है मदीने में, सुना है नूर की बरसात होती है मदीने में। इलाही एक छींटा आ पड़े हम सब के सीने में, इलाही एक छींटा आ पड़े हम सब के सीने में। रह जाते हैं सब अरमान हाय मेरे सीने में। ना काबे की गली देखी न पहुंचा मैं मदीने में। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। अब मैं अपनी छोटी सी स्पीच का आगाज करूंगा और अपने हवाले से बताऊंगा। और मौलवी साहब के साथ जो हमारा एक रिलेशन है, आप हमारे पास आए और हमारे साथ जो तस्वीरें में मैंने कहा मौलवी साहब हम सिर्फ दीन का काम कर रहे हैं, हम अल्लाह के बंदों की फलाह का काम कर रहे हैं। तस्वीर लेने पे वो खुद मजबूर हो जाते हैं। तो नेकी के भी दो मरहले हैं। एक नेकी वो करो जो कि आपके सीधे हाथ से दो उल्टे हाथ को पता भी ना चले, एक नेकी वो। और एक नेकी वो है जो कि इस नियत से की जाए कि आज मैं निकला था तन्हा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पीछे आपको मेरे लड़के नजर आ रहे होंगे जो मेरे साथ जुड़ गए, मेरे काम को देख कर मेरे साथ जुड़ गए। मेरी पूरी टीम पीछे खड़ी है माशाल्लाह से। निकला था तन्हा, आज 150 से ज़ायद की टीम चला रहा हूँ। एक एनजीओ का फाउंडर हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, लेके चल रहा हूँ चीज़ों को। जो लोग मिलते हैं वो मेरे तहजीब का हिस्सा बनना चाहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा थर पार्कर में काम चल रहा है बूंदे आप के नाम से, जिसमें हमने अल्लाह की निस्बत से, अल्लाह के नामों से, अल्लाह के पाक नामों से अज़म किया था कि हैंड पंप लगाएंगे। और आज अल्लाह का शुक्र है 85 हैंड पंप हम लोग थर पार्कर और दीगर उसके अतराफ के एरियाज में लगा चुके हैं। अल्लाह ताला ने जब काम लेना होता है तो अपने बंदों को मुंतखब करता है। आज आप इस महफिल में बैठे हैं तो इसमें आपकी कोई खासियत नहीं है, ये अल्लाह ताला ने आपको चुना है इस काम के लिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को आपसे मोहब्बत है, आपके दिल में मोहब्बत आ रही है अपने नबी की कि आप मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहाँ ताज़ीम होती है, जहाँ तारीफ होती है, आप लोग वहाँ पर उसको बचने आ जाते हैं। यह आप लोग का बड़ापन है। उसके बाद फिर हम लोगों से अल्लाह ताला ने काम किया मसाजिद बनाने का। 2 मसाजिद अल्हम्दुलिल्लाह हमने बिल्कुल खाली प्लॉट से लेकर आज उन मसाजिद को हमने इस तरीके से बनाया जिस तरह आप इस मस्जिद में बैठे हैं, इस तरह की मस्जिद, खूबसूरत मसाजिद हमने एक बलोचिस्तान में बनाई है अल्हम्दुलिल्लाह, एक हमने मस्जिद बनाई है दुआबो KPK के अंदर दुआबा। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह सुबह अल्हम्दुलिल्लाह हर साल की तरह इस साल हम अफ्तार करवा रहे हैं। कराची का 4थे नंबर बड़ा दस्तरखान हम लोग सजा रहे हैं।
हमारे रब ने हमें इतनी इज्जत और ताकत दी है, हमारे उस्ताद की दुआएं हैं। उसके बाद इस साल का सबसे बड़ा कलाम पाक का हदिया किया है और मैं माशाल्लाह से हदिया यहाँ पर लेकर भी आया हूँ। 2000 कलाम पाक का पूरे पाकिस्तान में सबसे बड़ा हदिया करने का शर्फ हमें मिला है दी ह्यूमैनिटी एरा, जिसका मैं फाउंडर हूँ। 2000 कलाम पाक पूरे पाकिस्तान में तकसीम करे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये तादाद रोजाना की बुनियाद पर बढ़ रही है। लोग हम पे भरोसा करके अपनी अमानत दे रहे हैं, हम वो पहुंचा रहे हैं। अफ्तार का बता रहा था आपको, रोजाना की बुनियाद पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2200 से 2500 लोगों की अफ्तार का एहतमाम किया जाता है, जिसमें कराची के मुख्तलिफ इलाके हैं जहाँ पे अफ्तार का दस्तरखान सजता है और हब में बलूचिस्तान के अंदर। फिर जब हमारे पास फुकदान हो गया, मतलब हमारे पास ज्यादती हो गई डोनेशन की, तो हम लोग मदारिस के अंदर सहर व अफ्तार के प्रोग्राम कर रहे हैं। तो ये एक छोटी सी जर्नी थी मेरी जो कि मैंने यहाँ से शुरू करी और आज अल्लाह का शुक्र है कि मिसाल पहले देता था मैं दूसरों को, फिर किसी ने मुझे बोला बेटा मिसाल दो नहीं मिसाल बन के दिखाओ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मिसाल देने से लेकर मिसाल बनने तक का सफर तय करवाया है। गुजारिश है कि हमारे काम को सराहें। हम जिस तरीके से दीन की तबलीग कर रहे हैं, थर पार्कर में बहुत सारे गैर मुस्लिम हैं, जितने हमें दीन के हवाले से नॉलेज है पहले हम उसको बढ़ाते हैं, फिर वहाँ पर जाके तबलीग भी करते हैं। आचर तरी साहब बैठे हुए हैं माशाल्लाह से, इनके साथ भी हमारी बड़ी अच्छी वाक़ियत है, इस घर से बिलोंग करते हैं, तो हम लोग वहाँ पर जाके दीन की तबलीग भी कर रहे हैं। तो आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि जब मैं माइक को छोड़कर जाऊँ तो एटलीस्ट आप हमें अपनी दुआओं में जरूर याद रखिएगा। और दुआ कौन सी जिससे लब ना हिले, दिल से निकले। दिल से निकली हुई दुआ डायरेक्ट कनेक्शन होता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला से। अगर मैं यहाँ पर आपसे कहते ना, अगर नसीब बदलना तो फकीर को पैसे दुआ तो फ्री में मिलती है, नहीं दुआ वो नहीं है, दुआ वहाँ काम आती है जहाँ कुछ काम नहीं आता। तो आप लोग प्लीज मुझ समेत मेरी पूरी टीम के लिए दुआ कीजिएगा। और आज मैं यहाँ पर जिस वजह से आया हूँ, हाफिज़ कुरान जो माशाल्लाह से हमारे यहाँ पर मौजूद हैं, इनके लिए तो मैं दिल से सलाम पेश करता हूँ। आप लोग जो काम कर रहे हैं दीन के लिए हम निकले हैं, जवानी हमने अपनी लगाई है, दीन के वक्त कर रहे हैं। पहले मेरे मुंह पे सुन्नत मुबारक नहीं थी, जितने भी यहाँ पे लोग होंगे, मैं बड़ा एक फैशनेबल टाइप का लड़का होता था जो कि साइकिल चलाना है, शॉर्ट्स मेरे तो मतलब शॉर्ट्स में पहनता था ज़्यादातर। मतलब एक कहते हैं कि जब अल्लाह ताला ने आपसे काम लेना है तो अल्लाह ताला आपके दिल में चीज़ डालता है। अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था गुमराही में, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब मेरे वालिद मोहतरम की डेथ हुई, उनका दम मेरे हाथों में निकला, तो मुझे पता चला कि इंसान तू कितना बेबस है, इंसान की औकात क्या है। इंसान अगर उसको उल्टी आ रही है वो तक नहीं रोक सकता और बातें करता है कि मैं ये चला रहा हूँ, मैं वो चला रहा हूँ। नहीं, आज मैं जिस जगह भी खड़ा हूँ मेरे रब की अता है, मेरे रब का मुझ पे करम है, मेरी टीम पे करम है, वरना मैं इस काबिल नहीं कि मैं एक गिलास पानी का पी लूँ। कुछ दिनों पहले ही मैं सफ़र कर रहा था तो मुझे उल्टी महसूस हुई। मैं उस वक्त अपनी औकात को पहचाना कि ऐ इंसान, तू अपनी उल्टी जो कि तेरे बस में है ही नहीं अपने आप को कंट्रोल करना, तू उसको रोक नहीं सकता, तो तू क्या बातें करता है कि तूने उसको बदल दिया, उसको बदल दिया, ये कर दिया। ये तूने नहीं किया, तेरे रब ने तुझे मुंतखब किया था, आज तूने वो काम किया। तो सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ताला ने हम पे अपना रहम किया, हमें नबी का उम्मती बनाया, हमें दीन इस्लाम का मुजाहिद बनाया है। हो सकता है हम आखिरी मुजाहिदीन में से हो, हमें नहीं पता कब क़यामत आ जाए। अल्लाह ताला ने कुछ चीज़ें अपने हाथ में रखी हैं। एक आपको नहीं बताया कि आपकी उम्र कितनी है, आप कितना वक्त गुजारोगे इस दुनिया में, और एक ये नहीं बताया कि क़यामत कब आएगी। निशानियाँ बहुत तेज़ी से पूरी हो रही हैं। मेरे भाइयों, मैं तुम लोगों को बता नहीं सकता कितनी मुश्किल ज़िंदगी से गुजर रहे हैं हमारे दूसरे भाई। मैंने अल्लाह से भी दुआ की, अल्लाह पाक अगर मेरे मौत का वक्त करीब है तो मुझे थोड़ी मोहलत देना, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ उन लोगों को बताने जहाँ पर मैंने जिंदगी गुजारी, उन लोगों को सिखाने जहाँ पे जो लोग मुझे जानते हैं। मैं मोहलत मांग रहा हूँ अल्लाह ताला से, या अल्लाह पाक मुझसे इस दुनिया में दीन का काम ले ले, क्योंकि इस दुनिया में माल और आखिरत में अमाल काम आएंगे, और अमाल आपको जहन्नुम की आग से बचा के जन्नत में लेके जाएंगे। याद रखना, जब बादशाह मरा था तो उसने कहा था कि मेरे हाथ बाहर रख देना। पूछा गया क्यों? उसने बोला मैं दुनिया को बताना चाहता हूँ कि मैं वक्त का बादशाह था, वक्त का सुल्तान था, लेकिन जब मैं गया तो मेरे हाथ खाली थे। हम क्या लगे हुए हैं, हम क्या लेके जाएंगे, क्या लेकर आए थे? सिर्फ रोना सीख कर आए थे और रुला कर जाएंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक, जब मैं इस दुनिया में आया था तो मैं रो कर आया था, लेकिन जब मैं जाऊं इस दुनिया से तो लोगों को रुला के जाऊं और ऐसा काम करके जाऊं कि मैं एक मिसाल बनकर जाऊं। लोग कहेंगे कोई तो आया था, कुछ तो करके गया। तो आप लोग भी हमारे
हिस्सा बने, आप लोग भी हमारे मुजाहिद बने। हमारे मौलवी साहब जिस तरीके से काम कर रहे हैं, पहले मस्जिद में आपको बताऊं कि जज्बा शुरू से काम का था। छोटे बच्चे हसन, मुसफ, यूसेफ, तलहा, बच्चों को जमा करके 10-10 रुपए जमा करके हम लोग वजू खाना धोते थे। उस टाइम 160 रुपए जमा करना ऐसे होता था कि मैं आपको बता नहीं सकता। शायद अंकल मेरे उस्ताद, अभी मेरी उन पर नजर गई, जब भी बैठता हूँ तो मुझे सिखाते हैं दीन की बात और अच्छी बात। इनके बेटे मेरे साथ आज माशाल्लाह से मेरे मेंबर हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो हमारे अंदर चाहत थी, हम चांद रात को मौलवी साहब भी इस बात का बताएंगे कि हम वजू खाना धोते थे, मस्जिद को धोते थे। मस्जिद की शायद अब ये लाइट अगर आप मेरे साथ हट गई हैं, वो लाइटें हम लगाते थे कि अल्लाह का घर है। आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह से तिजारत करी है मेरे भाई, अल्लाह ताला ने किसी चीज़ की कमी नहीं छोड़ी। आज अगर मैं इधर खड़ा हूँ और आप लोग खामोशी से सुन रहे हैं, तो यही कितनी बड़ी इज्जत की बात है कि अल्लाह ताला ने इतने हज़ार लोगों में से मुझे मुंतखब किया कि मैं अपने जज्बात, अपने ख्यालात आपको बता सकूँ। पहली बार ज़िंदगी में मैं इधर खड़ा हुआ हूँ। मौलवी साहब ने मुझे अजान देना सिखाई थी। जब हम सिपारा पढ़ते थे तो बाहर कहते थे जाओ दोपहर 2 बजे के बाद अजान की प्रैक्टिस करो। और आज अल्हम्दुलिल्लाह यही आवाज़, यही अजान मैं देता हूँ थर पार कर में, जहाँ पर आज तक एक मुसलमान नहीं गया, जहाँ पर आज तक अजान का एक बोल नहीं गया, तो ये इन्होंने मुझे सिखाया है। सोचे इन्होंने अपने लिए कितने बैंक अकाउंट खोल लिए, कितनी चीज़ें खोली कि आज मैं अगर कलाम पाक कहीं भी पढ़ता हूँ तो उसका घूम फिर के इसारे सवाब, उसका सवाब मेरे मरहूमीन को और हमारे जो उस्ताद कराम हैं उन तक पहुँचता है। कोशिश करें कि ज़िंदगी में कभी किसी एक शख्स की ज़िंदगी को बदलने में उसका साथ दें, जहाँ तक कर सकते हैं करें। और बाकी आप लोग का बहुत शुक्रिया। आज बहुत खुशी के साथ बता रहा हूँ कि आज मैं अपने पुराने मोहल्ले में मौजूद हूँ और मेरे साथ आज वो तमाम लोग हैं जिन्होंने मेरी कैरेक्टर बिल्डिंग के अंदर बहुत काम किया है। इब्रार भाई जो कि हमारे दोस्तों के चाचा हैं, तो हमारे भी चाचा हैं इब्रार भाई। एजाज सर जो कि हमारे माशाल्लाह से बहुत मोहतरम और बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्टेबल पर्सन है। शाली अंकल जिनके साथ हमने पूरा बचपना गुजारा है, और नूर बादशाह साहब इनके साथ भी बहुत अच्छा वक्त गुजरा है। तो ये लोग हैं और इनसे मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बातें पूछूंगा अपने हवाले से, तैमूर के हवाले से। तैमूर मैं चाहूँगा कि आप हमें भी ज्वाइन कर लें और आप वहाँ पर नूर सर को के पास खड़े होकर इसको पूरा मुकम्मल करें। तो सबसे पहले तो मैं एजाज भाई से पूछूंगा, एजाज भाई आज आपको जो हमने यहाँ पर आके बताया और आप हमारे हवाले से बचपन से जानते हैं, तो आप हमारे लिए क्या कहना पसंद करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप ज़ुबी हो गया और तैमूर हो गया, ये वो बच्चे हैं जो हमारे हाथों में यहाँ पे पले बड़े जवान हुए। अच्छा, एक करैक्टर बिल्डअप होता है जब बचपन में ही बच्चा, वो जो कहते हैं ना कि जब अंगूर जमता है तो वो बता देता है मैं खट्टा हूँ या मीठा हूँ। इनका जो करैक्टर रहा है खासकर ज़ुबी का, और जिस तरीके से इनके वालिद साहब की जो बोल चाल थी लोगों के साथ, जिस मिठास से वो बात करते थे, मैं अक्सर तनवीर भाई को कहता था कि भाई आप बात इस तरह के करते थे जैसे दूसरे को हज़म कर जाओगे, इतना मीठा बोलते आप। तो उन्होंने माशाल्लाह इस बच्चे की वो उस वक़्त परवरिश की। फिर उनकी अचानक इंतकाल के बाद जहाँ पे लोग अपने आप को बहुत मुश्किल से संभालते हैं, बहुत मुश्किल से अपना वक्त जो है ना आगे निकालते हैं, उस वक़्त इस बच्चे ने अपने आप को संभाला और उस वालिद के उस नाम को उसको लेकर आगे ये चला। और माशाल्लाह से आज जिस मकाम पर ये है, हम कभी कभी गाए बगाए इसको थोड़ी बहुत टिप्स दे देते हैं कि यूँ करो, यूँ चलो, लेकिन माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त इनका एक करैक्टर है। और जिस जगह पे पहुँचे, हमारी ये दुआ है कि सब बच्चे
اسی طرح ایفرٹس کریں, اسی طرح آگے بڑھیں, اور اسی طرح اپنے والدین کا, کیونکہ ہمارے اوپر, میں بھی اپنی بات کر رہا ہوں کہ میرے والد صاحب 1991 میں اچانک انتقال کر گئے. مجھے کلاس روم میں آ کے بتایا گیا کہ آپ کے والد کا انتقال ہو گیا, اور وہاں سے لے کر آئے مجھے. وہ آپ سوچیں کہ 9th میٹرک کا ایک بچہ اور اس کو اس طرح کی جھٹکا لگے اور اس کے بعد اپنے آپ کو سنبھالے. تو میرے پاس وہ ایک تجربہ تھا. میں نے ان کو کہا بچوں کو کہ بھائی آپ لوگوں نے اپنے آپ کو سنبھالنا ہے, اور الحمدللہ, اللہ کا الحمدللہ, آج انہوں نے اپنے آپ کو بلڈ اپ کیا ہے, سنبھالا ہے. آج وہ بچے جن کے ماشاءاللہ سے والدین, اللہ تعالیٰ تمام والدین کو بچوں کے سر پہ سلامت رکھے اور ان کو لمبی زندگی دے, ان کی وہ تربیت نہیں ہے. جس طریقے سے جس کاز پہ یہ لوگ کام کر رہے ہیں, میں بالکل ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں, اور ہمارا ہر قسم کا تعاون ہر وقت ان کے ساتھ رہے گا. شکریہ. جزاک اللہ, تھینک یو سو مچ. اور یہ اب میرے ساتھ ہیں ابرار چاچا, ابرار بھائی. ابرار ہمارے بڑے ہیں, اور ان کا جو تعلق ہے ہمارا اس طریقے سے گھر تھا کہ ہم لوگ کے فلیٹ ایک ہی تھے. اگر میں اپنا دروازہ کھولوں تو ان کا دروازہ سامنے پڑتا تھا, اور یہ اپنا دروازہ اوپن کرتے تو ہمارا دروازہ. تو ابرار بھائی سے پوچھتے ہیں کہ ابرار بھائی, آپ کا جو وقت ہمارے ساتھ گزرا وہ کیسا تھا؟ ماشاءاللہ بیٹا, وقت ہمارے ساتھ ان کا بہت اچھا گزرا ہے. یہ بچے بچپن سے ہی ماشاءاللہ بہت اچھے تھے, اور یہ جو ہے نا جو محنت کر رہے ہیں ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اور ان کے ساتھ انشاءاللہ ہم ان کے پیچھے کھڑے ہیں. کوئی بھی ہماری خدمت کی ضرورت ہوگی, ہمارا پورا گروپ ہے, اعجاز بھائی, نور بادشاہ, شاہ علی صاحب ہیں, ہم ان کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. کوئی بھی خدمت ہو ہم آپ کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ. بہت شکریہ. اب میں تیمور کو مائک دوں گا اور کہوں گا کہ شاہ علی انکل سے اپنے حوالے سے ان سے خیالات پوچھیں. اچھا, جیسا کہ ابھی زبیر نے آپ کو بتایا, اعجاز بھائی, ابرار بھائی, تو میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ کافی لوگ ہم سے ویڈیوز میں, ولاگز میں پوچھتے ہیں آ کے کہ یار آپ لوگوں کو سکھانے والے لوگ کون تھے. وہ بات تو اعجاز بھائی نے ایک بات کلیئر کر دی کہ ہمارے جو والدین تھے پہلے تو انہی کی تربیت ہے جس وجہ سے آج ہم اس مقام پہ کھڑے ہوئے ہیں. پر اس کے بعد ہوتا ہے آپ کا وہ ماحول, آپ کے سراؤنڈنگ میں جو لوگ ہوتے ہیں, جو آپ جن سے سیکھ رہے ہوتے ہیں, جو وہ کام کر رہے ہوتے ہیں, جیسا شاہ علی بھائی ہو گئے, اعجاز بھائی ہو گئے, ابرار بھائی ہو گئے, نور بادشاہ بھائی ہو گئے. ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو یہ لوگ اس طریقے کی ایکٹیویٹی کرتے تھے جس طریقے کی آج ہم نے ماشاءاللہ مسجد میں کی ہے. یہ لوگ وہ سارا سینیریو چلاتے تھے جس کو ہم لوگ دیکھ کے انسپائر ہوتے تھے, اور ہم کوشش کرتے تھے کہ ہم اس کو فالو کر سکیں. تو شاہ علی سر میرے ساتھ ہیں ماشاءاللہ سے. یہ ہمارے سمجھے کہ ایک بہت ہی پرانے ساتھی, اور ہمارے والد صاحب کے بھی مطلب بہت زیادہ قریبی رہے ہیں. تو میں ان سے پوچھوں گا تاکہ اگر یہ بھی اپنے کچھ الفاظ ہمارے ساتھ شیئر کریں, بتانا چاہیں, تو شاہ علی سر پلیز. السلام علیکم زبیر. پہلے تو میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں, آپ نے جو یہ کام انسانوں کی بھلائی کے لیے کام شروع کیا ہے, اللہ آپ کو اور ہمت دے گا, اور مطلب آپ کو جو ہے وسائل دے. آپ پوری ٹیم کو اپریشیٹ کرتا ہوں, ان کو بھی اللہ صحت دے, ہمت دے, تاکہ اور لوگوں کے آپ کام آئیں, اور جتنا ہو سکے آپ انسان کی خدمت کریں, انسانیت کی. اللہ آپ کو آگے بھی ہمت اور توفیق دے گا. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ. تیمور نے جس طریقے سے بولا میں اس میں بات کروں گا کنٹینیو. واقعی میں یہ ہمارے لیے رول ماڈل ہیں. جس طریقے سے اگر کسی کے گھر میں خوشی ہو یا غمی ہو, خوشی میں شاید ہم لوگ اتنا جھوم کے نہیں آتے تھے, خاص طور پہ غم میں ابرار بھائی اور ہمارے بہت سارے دیگر ساتھی, پیچھے اسد ہے, اسد کو میں چاہوں گا میرے برابر سے آئے, معاذ ہے ہمارے ساتھ, معاذ عباسی ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جب کسی کے گھر میں غمی ہوتی تھی, فائز آ جائے, فائز شاہ, اور بھی ہمارے جتنے بچے ہیں سارے آ جائیں, دیگر حسان ہیں, طلحہ ہیں, تو یہ وہ بچے ہیں کہ جو کہ اپنے خوشی کو بھول کے ان کے غم میں اس طرح کام کرتے تھے کہ وہ بندہ اپنے غم کو تھوڑا بھلا لیتا تھا. خدا نہ خواستہ موت تو برحق ہے, کسی گھر میں موت کی ہو جاتی تھی تو یہ لوگ جوان ہاتھوں سے اپنے خود جا کر قبریں وغیرہ کھودتے تھے, اور ان کی جو بھی معاملات ہوتے تھے فیملیز کے, کھانا, یہ ساری چیزیں ہی کرتے تھے. تو ان کو بھی میرا سر سلام ہے, اور آج اگر ہم ادھر موجود ہیں تو ان سب کی وجہ سے ہے, اور یہ میرے رول ماڈل ہیں. اور نور بھائی سے میں کہوں گا کہ نور بھائی بھی اپنے کچھ خیالات ہماری ٹیم کے لیے بتائیں. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں زیوی بھائی, معاذ, تیمور, سب کو آپ لوگوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں. آپ لوگوں کے کام کو, جو آپ جس طرح فلاحی کام کر رہے ہو, یہ انسانیت کی خدمت جو ہے نا, اس کا اللہ پاک بہت بڑا اجر دیتا ہے. دوسرا پھر بچپن سے آپ لوگوں کے گروپ کو دیکھ کے, آپ لوگوں کے خدمت کے جذبے کو دیکھ کے, ہم آپس میں یہی آپ لوگوں کے لیے یہ کمنٹس ہوتے تھے کہ یار یہ بچے جو ہے نا, یہ بڑے ہو کے جو ہے نا کچھ نہ کچھ جو ہے نا یہ خدمت کا جذبہ لے کے یہ بچپن سے ہی یہ انشاءاللہ آگے بڑھ کے جس طرح آپ لوگوں کا کام یہ ابھی چل رہا ہے, تو وہ بچپن سے جو ہم سوچ رہے تھے تو آج ہم آپ کو اس شکل میں دیکھ رہے ہیں.
تو آپ اس طرح یہ انسانیت کی خدمت کریں, اللہ آپ کو اس کا جزائے خیر دے. ویل ڈن. بہت شکریہ. اور تیمور کے حوالے سے میں ایک بات کروں, یہ تیمور شیطان نہیں, بات پتہ کیا ہے, یہاں پہ وہ خیبت خان میرا بھائی, میرا بلو, کیونکہ میرا اور اس کا ایک عجیب سا ساتھ تھا کہ جب ضیاء الرحمن ناگڑ صاحب ڈائریکٹر ہوتا تھا, اور انتہائی خطرناک ترین آدمی ہے, جو نوکری سے نکالنے میں بھی 1 منٹ نہیں رکھتا تھا اور نوکری پہ دینے میں بھی 1 منٹ نہیں لگاتا تھا. اس کے ساتھ وہ ڈرائیوری کرتا تھا. تو ایک دن میری شاپ ہے ڈیفینس میں, تو وہ فلاور کی شاپ ہے, تو وہ وہاں اکثر آتے تھے, وہاں بیٹھتے, میرے ساتھ گپ شپ ہوتی تھی. تو خیبت خان نے ایک دن جو ہے نا چابی یوں پھینک دی, اور میں ڈیوٹی نہیں کرتا ہوں. تو یہ ماشاءاللہ ان کے چشم چراغ ہیں کہ جو نوکری کی بھی پرواہ نہیں کرتے تھے, مطلب خوددار لوگ تھے, عزت دار لوگ تھے, اور انہوں نے اپنی جو عمر گزاری یہاں پہ, میں چاہتا ہوں کہ آئندہ میرے بچے جتنے بھی ہیں وہ اسی طرح یہاں پہ سر اٹھا کے جئیں. شکریہ. بہت شکریہ, بہت شکریہ اعجاز بھائی. اعجاز بھائی اور دیگر لوگوں کا میں بہت شکر گزار ہوں. انہوں نے ہمارے ان الفاظوں کو استعمال کیا جن سے ہمارے حوالے سے آپ کو آگاہی ملی, اور اب میں آپ کو کچھ اپنے بچپن کے دوستوں سے ملاؤں گا تاکہ آپ ان سے ملیں اور ان کو دیکھیں. ہم لوگوں نے ساتھ میں کھیلے, ہم لوگ پلے بڑے, اور وی آل آر فیملی. میں کہتا ہوں کہ ہیومینٹی ایرا کی فیملی سے پہلے میری سوشل کی فیملی ہے. اور ایک اور آپ کو خاص بات بتایا چلوں, اس فیملی کا حصہ فرحان بھائی بھی ہیں. فرحان بھائی, آپ ان سب کو جانتے ہیں, آپ کو دیکھ کے یہ ولاگ بہت مزہ آنے والا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس میں وہ تمام چہرے ہیں جو کہ آپ بھی ان سے واقف ہیں, اور آپ کی وجہ سے ہی ماشاءاللہ سے یہ ہماری اتنی سپورٹ مل رہی ہے. آپ کی محبتیں ہیں جو ہمیں اتنا آگے لے کے جا رہی ہیں. کنٹینیو رکھیے گا اس ولاگ کو, آپ کو بہت سارے لوگوں سے ملوائیں گے آج سوشل کے, اور یہ خاص طور پہ سوشل والوں کے لیے ولاگ ہے, ان کو بہت مزہ آنے والا ہے. آج کا دن اختتام کی طرف ہے, اور اختتام کیسے کر دوں کہ جب میں آپ کو اپنے آخری استاد سے نہ ملوا سکوں. اگر آپ دیکھ رہے ہیں ہم لوگوں کو جس طریقے سے پالش کیا گیا ہے, جو ہمارے استاد تھے جنہوں نے ہمارے اوپر واقعی میں کام کیا, انہوں نے علم کتابی سے ہمیں علم اقتصادی دیا. تو آج میں اپنے استاد کے پاس موجود ہوں جن کا نام شاہد رضا ہے, اور یہ میرے استادوں میں سے استاد ہیں اور میرے بہت اچھے پڑوسی, اور میں اگر ان کو کہوں کہ میرے چاچو ہیں تو یہ الفاظ غلط نہ ہوگا. تو ابھی میں شاہد سر کے ساتھ موجود ہوں, اور ان سے پوچھتے ہیں کہ میرا بچپنا جو گزرا وہ کیسا تھا, اور میں بچپن سے کیسا تھا. بھی بچپن سے میں 1991 میں جب یہاں پر آیا, جب سے زوبی کو دیکھا, یہ چھوٹا سا تھا, لیکن اس میں ہمت اور اس کے اندر جذبہ بہت دیکھا میں نے. اگر یہ کسی کام کے پیچھے پڑ جاتا تھا تو اس کو کر کے چھوڑتا تھا. کافی اس نے جو ہے نا اچھے کام کیے یہاں پہ, جس طرح سے پڑھائی میں بھی بہت زیادہ اچھا تھا, اور اس کے علاوہ بھی محلے میں کسی کا سودا سلف لانا ہے یا کسی کے ساتھ کوئی ہے تو بہت زیادہ اچھے کام کرتے تھے. اور اب ماشاءاللہ انہوں نے جب ہیومینٹی ایرا میں اپنا قدم رکھا ہے تو اس کے لیے بھی میں بہت خوش ہوں کہ انہوں نے جو ہے اپنے لیے ایک بہت اچھا جو ہے نا کام کیا ہے. اور اسلام جو بیسکلی ہمیں مذہب ہے ہمارا, اور ہم الحمدللہ مسلمان ہیں, وہ ہمیں درس دیتا ہے کہ بہترین اسلام انسان کو کھانا کھلانا ہے. اللہ تعالیٰ نے کلام پاک میں سورہ رحمان میں فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, اور تم خدا کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. لیکن ہم تو وہاں یہ پڑھ لیتے ہیں کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے, لیکن اصل نعمتوں کا تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. اب اگر ہم اس میں اس کی ترتیب دیکھیں اور اس کی گنتی دیکھیں تو وہ 33 مرتبہ آتا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ سورہ رحمان میں 33 مرتبہ آتا ہے, اور ان 33 مرتبہ کو اگر ہم اپنے ارد گرد گھوم کر دیکھیں تو وہ 33 دن ہیں, سال کے 33 دن ہیں جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں کھانا کھلانے کے ہیں, جس میں 30 دن یا 29 دن رمضان کے, 2 دن 9 اور 10 محرم کے, اور 1 دن ربیع الاول کا. اس دن آپ دیکھیں کہ پوری دنیا میں جہاں کہاں مسلمان رہتے ہیں وہ ایک جذبے کے تحت انسانوں کو, لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں, اور بے تحاشا آپ دیکھتے ہیں نعمتیں اترتی ہیں, اور اتنی نعمتیں, اتنا رزق اترتا ہے کہ دیکھنے والا دیکھتا ہے کہ یہ کہاں سے اترا رزق, سمجھ میں نہیں آتا ہے. یہ ہے وہ 33 دن, اور یہ ہے وہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کی تفسیر کہ کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. تو وہ یہ نعمتیں ہیں جن کو ہم نہیں جھٹلا سکتے, اور کوئی بھی نہیں جھٹلا سکتا.
کہ عام دنوں میں کسی کے یہاں تقریب ہوتی ہے تو وہ ایک طرف ہوتی ہے, یا کوئی چھوٹا موٹا کام کر رہا ہوتا ہے, یا کوئی تھوڑے سے لوگوں کی دعوت کر رہا ہوتا ہے, لیکن یہ ایک لازوال دعوت ہوتی ہے جو پوری دنیا میں سارے لوگ کر رہے ہوتے ہیں. ماہ رمضان میں جگہ جگہ دستر لگے ہوئے ہوتے ہیں اور ان پر لوگ افطار کر رہے ہوتے ہیں. ایک چھوٹی سی جگہ پر 100 لوگ, 200, 300 اور اس طرح سے ہزاروں کی تعداد, جس طرح سے مدینہ منورہ میں اور مکہ کے اندر بہترین دسترخوان لگتا ہے جس پہ لاکھوں لوگ فیضیاب ہوتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کی نعمتوں میں بڑھائی کرتا ہے اور ان کو بڑھا دیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ سے میری یہ دعا ہے کہ یہ جو کام کر رہے ہیں آپ لوگ, اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو دن رات ترقیاں عطا فرمائے اور آپ کے دلوں میں اسی طریقے سے جذبہ پیدا فرمائے کہ آپ جو ہے لوگوں کے ساتھ اسی طریقے سے صلہ رحمی کا معاملہ عطا فرماتے رہیں اور کرتے رہیں, تاکہ لوگ اس سے مستفید ہوتے رہیں اور ان کی دعائیں آپ کے ساتھ شامل ہوتی رہیں. اور وہ جب دعائیں دیں گے آپ کو تو آپ انشاءاللہ اور اوپر جائیں گے اور آپ کو ترقیاں ملیں گی اور آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی جو ہے ان کے ساتھ ان کی جو ہے وہ مدد کر سکیں گے اور ان پر جو ہے نا اپنے چیزیں دے سکیں گے ان کو. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ زوبی کو اور ان کی تمام ٹیم کو اللہ تعالیٰ بلندیاں عطا فرمائے اور ان پر بہت زیادہ رحمت نازل فرمائے. صلی اللہ علیہ وسلم. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ بچپن سے میرے ساتھ تھے, تو ان سے آپ ملے بھی اور میرے اور تیمور کے حوالے سے پوچھیں کہ ہمارا بچپن ان کے ساتھ کیسا تھا, ہیومینٹی سے پہلے ہم کیسے تھے اور ہیومینٹی کے بعد تو یہ ہمارے ساتھ ہی ہیں. چلا آپ بتائیے گا ضرور. ہم نے زبیر بھائی کے ساتھ اپنا یہاں پہ بچپن, ہمارے بڑے بھائی ہیں, ہمارے ایک ساتھ فلیٹ میں رہتے تھے. بچپن سے ہم ان کے ساتھ جو ہے نا ان کے گھر پہ رہنا, ان سے چیزیں سیکھنا, بڑے جو ہے نا انجینئر ٹائپ کے آدمی تھے شروع سے, ابھی بھی ہیں. اور جو ہے گاڑیوں میں ہماری آلٹریشن کرنا, ریموٹ کنٹرول گاڑیوں میں 10 طرح کی چیزیں ہمیں جو ہے نا میپس بنا کے دینا, بڑا انہوں نے جو ہے نا ہمارے ساتھ وہ کیا اور جو ہے ہمارے نئی چیزیں ہمیں بتائیں, کمپیوٹر چلانا اور یہ سب چیزیں. تو بہت اچھا وقت گزرا زبیر بھائی کے ساتھ. اور اس کے علاوہ ہمارا ایک ہی سمجھے گھر تھا, ان کے والد سے بھی, ان کی امی سے بھی, سب سے ہمارا ایسا لنک تھا کہ جیسے ہمارے گھر والے ہیں. تو آج زبیر بھائی کو اس جگہ پہ دیکھ کے بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے, اور ہم نے بھی جوائن کیا ہے دا ہیومینٹی ایرا کو, اور کافی عرصے سے جو ہے زبیر بھائی اس طرح سے کام کر رہے ہیں, تو بہت خوشی ہے آج ہمیں اس طرح دیکھ کے. بہت شکریہ فائز. میں چاہوں گا تم بھی اس میں کچھ اپنے الفاظ ایڈ کرو کہ کرکٹ میں ہم کیا کرتے تھے اور یہ ساری. بالکل بالکل. السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہاں پہ آئے, اور اسپیشلی زبیر بھائی, واقعی جس طریقے سے ابھی طلحہ نے بھی کہا کہ ان کا بچپن یہاں پہ گزرا ہے, تو یہ جس طریقے سے یہ ابھی ہے نا, جس طریقے سے ہیومینٹی ایرا میں ماشاءاللہ سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں اور لوگوں کا خیال رکھتے ہیں, تو اسی طریقے سے یہ پہلے بھی اسی طریقے سے جہاں پہ جب لے تھے لوگوں کی خدمت کرتے تھے, لوگوں کا خیال رکھتے تھے, اسپیشلی اپنے چھوٹوں کو بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے تھے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں دیکھنے والے تمام ویورز کو یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ زیادہ سے زیادہ زبیر بھائی کو سپورٹ کریں, ان کی ٹیم دا ہیومینٹی ایرا کو سپورٹ کریں. اور جس طریقے سے کرکٹ کھیلنے والی بات ہے تو زبیر بھائی ماشاء اللہ بہت اچھے سے نہیں کیا ہے, میں نے کیا ہے باؤنڈری سے. اس وقت میں آؤں گا اور یہ بڑا فارمل ہو رہا ہے, یہ زبی بھائی والا سین نہیں چلے گا ابھی. یہ وہ باتیں بتاؤ جو بچپن میں کسی کو نہیں پتا. ہیومینٹی کا تو سب دیکھ رہے ہیں بھائی, یہ بتاؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زبیر میرا جو ہے بالکل بھائیوں کی طرح ہیں, دوست ہے. اور زبیر کے ساتھ جو ہے نا بچپن کے بہت سارے قصے جو ہے نا ہمارے جو ہے نا ایک ایسے اگر میں ابھی سنانے بیٹھ جاؤں تو میرے خیال سے جو ہے نا رات کم پڑ جائے گی. اسپیشلی ایک قصہ مجھے یاد آ رہا ہے کرکٹ کے اوپر, جس طرح زبیر بھائی نے بولا, تو میں بتاؤں انتہائی گندا کرکٹ کھیلتے تھے, انتہائی گندا کرکٹ. یہ ہمارے 12ویں کھلاڑی کے بعد بھی جو ہے نا کیسا ہوتا تھا نا یار اب کیا کریں, آخری میں بھی بس صرف ان کو جو ہے نا پھر ہم زبیر بھائی کو بولتے تھے اچھا زبیر آپ آ جاؤ یار, چل آ جاؤ یار. تو یہ بیچ کی بلی بھی ہم ان کو نہیں رکھتے تھے. تو لیکن جو ہے کرکٹ کی انہوں نے بات کری تو یہ ان کا تھا. تو لیکن ہم نے بہت اچھا وقت گزارا زبیر کے ساتھ. ہاں جیسے کہ طلحہ نے بتایا کہ یہ ایک انجینئر تھے, اور مجھے یاد ہے کہ جب ہم ان کے پاس, ان کی بڑی سسٹر کے پاس جب ہم ٹیوشن پڑھتے تھے تو بیڈ کے نیچے ہم نے ایک اسپیشل روم بنایا ہوا تھا. وہاں پہ لائٹیں اور کھانے پینے کا جو انتظام وہ پورا زبیر بھائی نے جو ہے نا نیچے سیٹنگ کری ہوئی تھی. تو انجینئر تو یہ شروع سے تھے, لیکن اب پتہ نہیں ہے کہ انجینئر ہیں یا نہیں, اب وہ اسکلز ہیں ان میں یا نہیں, لیکن وہ ساری چیزیں تو اب ہیں ان میں. بات کاٹنا چاہوں گا, ایک عادت تین کے اندر بچپن سے وہ ابھی بھی قائم و دائم ہے, جب اسٹارٹ ہوتے ہیں تو اینڈ نہیں کرتے. تو میں زبیر بھائی سے ریکویسٹ کروں گا کہ فائز بھائی, اور اسپیشلی میں بھی آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا, زبیر بھائی کے جس طریقے سے معاذ نے کہا کہ 12ویں کھلاڑی ہے, تو اسپیشلی میں بھی یہی بات کرنا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے 12ویں کھلاڑی تھے اس طریقے سے ان کو تو کھلاتے ہی نہیں تھے. میں بتاتا ہوں یہ وہ شخص تھا جو 200 روپے دے کے بھی فیلڈنگ ہی کرتا تھا. بات آئی ہے کرکٹ کی, تو آپ کو
मैं चाहूँगा कि फरहान भाई का यहाँ पे ऐड करूँ। फरहान भाई के हवाले से यहाँ पर मैं बताऊं कि माशाल्लाह से किस तरीके से फरहान भाई ने यहाँ पे टूर्नामेंट करवाए, फरहान भाई ने किस तरीके से यहाँ पर टैबलोज करवाए। और मैं फरहान भाई की यहाँ पे अप्रिसिएशन करना चाहूँगा कि फरहान भाई हमसे 14 अगस्त में किस तरीके से प्रिपरेशन करवाते थे छत में। 14 अगस्त में हमें नचवाते थे ये क्लियर है, और नचवाते थे फुल ट्रेनिंग के साथ। क्रिकेट की तो क्रिकेट के शहंशाह और बादशाह जो हमारे ग्रुप में है फरहान भाई, तो उनके हवाले से बताऊंगा फरहान भाई ने जो कंट्रीब्यूट किया है हमारे साथ, हमारे ह्यूमैनिटी में आने से पहले से और ह्यूमैनिटी के बाद जो कंट्रीब्यूशन फरहान भाई का है वो काबिल ज़िक्र है। और फरहान भाई, तैमूर याद है 14 अगस्त में जैसे फरहान भाई हमें टैबलो की प्रैक्टिस करवाते थे, नचवाते थे माशाल्लाह। अगर वो देख रहे हैं ये वीडियो देखेंगे ज़रूर, हमें नचवाते थे, बारिश हो जो भी हो, डांसर बन के नचाया है उन्होंने हमें वो बहुत। हमें बताते थे ये करना है वो करना है। वो बात अलग है कि इन दी एंड खुद वहाँ से हट जाते थे और हमें आगे पेश करते थे, और हमारी अवाम माशाल्लाह से सारी साथ होती थी। और उस अवाम में देखने वाले कम थे, हम पे मजाक उड़ाने वाले ज़्यादा होते थे, पर उसके बाद भी फरहान भाई हिम्मत नहीं हारते थे, कोशिशें जारी रखते थे। और हम जैसे लोग जो कि डांस में बिल्कुल ही फेल हैं प्रायंग करते रहते थे। और एक और बात बताऊं, एक दफ़ा बबलू शायद तुम्हें याद होगा, मैं असद और हम जो हमारे दोस्त अहबाब हैं असद वगैरह सारे, तो हम लोग को शुरू से ही खिदमत इंसान का शौक़ था। 14 अगस्त का चंदा जमा करना था, फरहान भाई हमने बोला फरहान भाई हम संभालेंगे, हम डोनेशन जनरेट करेंगे, फंड्स वगैरह। फरहान भाई ने कहा जाओ। तो एक आंटी होती थी उनके घर हम गए, उन्होंने सिर्फ गई अंदर से 5 रुपये का सिक्का दे दिया और हमने सिर्फ 20 रुपये जमा किए थे उस एक्टिविटी के लिए। फरहान भाई ने बोला ये तुम लोगों ने किया था, अब मैं तुम्हें करके दिखाता हूँ। तो फरहान भाई ने माशाल्लाह से हमें शुरू से सपोर्ट करी है, ख़ासतौर पर मास्क के साथ तो बहुत ही अच्छा उनका रिश्ता है क्रिकेट के हवाले से। तो फरहान भाई आपके लिए स्पेशली पार्ट हमने रखा है, इसको ज़रूर देखिएगा, आपकी भी यादें ताज़ा होंगी। जोक्स अपार्ट सारी कैजुअल कन्वर्सेशन हो गई, सारे ज़ुबैर भाई के दोस्तों से मिल लिया आप लोग। मगर जैसे क्रिकेट में अच्छा परफॉर्म नहीं किया, उसी तरीके से इन्होंने बिल्कुल उसके ओपोजिट ह्यूमैनिटी में ये सारा काम, जिस तरीके से ह्यूमैनिटी के पिच पे ये खेलें, जिस तरीके से ह्यूमैनिटी में इन्होंने परफॉर्म किया है कि नंबर 1 प्लेयर बन के परफॉर्म किया। और माशाल्लाह से आज इतने सालों बाद 2015 के से शुरू किया हुआ सफ़र आज मैं अपनी आंखों से देख रहा हूँ 2015 से कि किस तरीके से लेके चले थे, और आज माशाल्लाह से पूरी टीम इनके साथ है। आज माशाल्लाह से कोचिंग कर रहे हैं पूरी टीम की।